हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। इसमें मोहम्मद आफाक खान। आइए बग़ैर जज्बात के हक़ाइक़ पर मबनी उन सवालात के जवाबात आपके सामने मैं शेयर करने लगा हूँ। जैसा कि कहा यह जा रहा है कि पाकिस्तान ने अगर इंडिया के तैयारे गिराए तो पाकिस्तान को कैसे पता लगा कि तैयारे गिराए जा चुके हैं, हालांकि तैयारे पाकिस्तान के एयर स्पेस में नहीं आए और पाकिस्तान ख़ुद ये क्लेम करता है कि हम भी इंडिया की हदूद में नहीं गए। दूसरा सवाल यह है कि पाकिस्तान अब तक दिफाई पोजीशन पर क्यों है, क्यों अपने मासूम शहरियों के खून का बदला नहीं लिया। तीसरा सवाल ये होता है कि इतना मजबूत डिफेंस सिस्टम होने के बावजूद इंडिया के जो ड्रोन्स हैं वो कैसे पाकिस्तान की हदूद में दाखिल हो रहे हैं। अब ये वीडियो हक़ाइक़ पर मबनी है, इसलिए मैं लेट बना रहा हूँ, सनसनी नहीं फैलाना चाहता। लेकिन ये वीडियो उनके लिए जो हक़ाइक़ जानना चाहते हैं, न कि उनके लिए जो सिर्फ़ और सिर्फ दुश्मन के प्रोपेगेंडे में आकर अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़ बकवास करना चाहते हैं। कीड़े का कोई इलाज नहीं होता है, तो इस वजह से आप ऐसे लोगों को इग्नोर कर दीजिएगा। अब आते हैं असल मुद्दे की जानिब। देखें, याद रखिए, दुनिया की तारीख़ में ये बात है, तारीख़ उठा के आप देख लीजिए, जब भी जंगें हुई हैं तो मिलिट्री जंग से पहले प्रोपेगेंडे को प्लान किया जाता है कि किस तरीके से दुश्मन मुल्क की आवाम के मोराल को डाउन करना है, उनको डरा के रखना है, उनको ये बताना है कि तुम हार रहे हो, हम जंग जीत रहे हैं, कैसे उनको अपने ही फ़ौज के ख़िलाफ़ करना है। तो फ़ौज के ख़िलाफ़ हो जाएंगे तो बहुत सारे काम आसान हो जाते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये कैसे पता लगा कि बसारत से बाहर, क्योंकि बियॉन्ड विजुअल रेंज के पाकिस्तानी वो देख नहीं पा रहे, लेकिन उसके बावजूद तैयारे कैसे गिर रहे हैं। एक तो आपने देख लिया होगा, अब तक फ्रांस के बाकायदा इंटेलिजेंस से खबर आ चुकी है कि हाँ भाई बाकायदा वाक़तन तैयारे गिराए गए हैं। लेकिन जब PL-15 जो मिज़ाइल है वो पाकिस्तान इस्तेमाल कर रहा है, SIGINT, और पाकिस्तान के एयरबोर्न वार्निंग सिस्टम पर यह फ़ौरन ज़ाहिर हो जाता है कि कोई तैयारा आया है। अब जब उसको हिट किया जाता है तो तैयारा अचानक से गायब हो जाता है। इसका मतलब ये हो सकता है कि या तो तैयारा वापस जा चुका है, और एक हदूद होती है जिससे पता लगता है कि अचानक जब तैयारा गायब हो जाए, इसका मतलब ये है कि उसके सिग्नल ख़त्म हो चुके हैं और वो तैयारा जो है वो हादसे का शिकार हो चुका है। तो इसी सिलसिले को या इसी इन्फॉर्मेशन को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान ये कहता है कि भाई हमने 5 से 6 तैयारे जो है वो गिराए हैं, जिसकी अब तक बहुत सारे इंटरनेशनल मीडिया ने तस्दीक भी कर ली है। तो अगर आपको PL-15 मिज़ाइल सिस्टम समझ आ जाए, आप इसको ChatGPT के ज़रिए देख लीजिएगा, तो यू विल ऑटोमेटिकली अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान क्यों इतने कॉन्फिडेंस से ये बात कर रहा है। याद रहे कि जो राफेल तैयारा है वो इंडिया के एक जदीद तरीन तैयारा है, महंगा तरीन तैयारा है, तारीख़ में कभी ये तैयारे नहीं गिराए गए हैं। तो पाकिस्तान एयरफोर्स ने अपनी बर्तरी जो है वो दुनिया को दिखा दी है कि हम इंडिया के ऊपर इस हवाले से बर्तरी रखते हैं। ये तो एक बात हो गई। अब दूसरी बात करते हैं कि भैया ये कैसे ड्रोन जो है वो पाकिस्तान में आ रहे हैं। इंडिया जो इस वक्त ड्रोन इस्तेमाल कर रहा है, आप उनकी तस्वीर को जाके देख लीजिएगा तो आपको पता लगेगा कि ये इसराइली साख्ता तैयारे हैं, जो इसराइल के बनाए गए तैयारे हैं। ये वही तैयारे हैं जो यूक्रेन रूस के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल कर रहा है। रूस हालांकि पाकिस्तान से मिलिट्री के हवाले से बहुत मजबूत है, बहुत मजबूत टेक्नोलॉजी होने के बावजूद रूस में भी इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं। तो ज़ाहिर सी बात है, टेक्नोलॉजी है, एक अप टू डेट टेक्नोलॉजी है। इंडिया पाकिस्तान से जो है वो 10 गुना ज़्यादा दिफाई बजट रखता है। इसके बावजूद पाकिस्तान क्या कर रहा है कि जब उनके ड्रोन्स दाखिल होते हैं, अब एक ड्रोन को इंटरसेप्ट करना है। इंटरसेप्ट से मुराद ये है कि उस ड्रोन को मारना। जब वो हुदूद में आएगा तो हमारे रडार सिस्टम को पता लग जाएगा कि वो हुदूद में आ चुका है। उसके बाद ये डिसाइड किया जाता है कि आया इसको इंटरसेप्ट करने के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। अगर ड्रोन की कीमत कम हो और उसको मारने के लिए ज़्यादा कीमत चुकानी पड़े और वो ख़तरा भी इतना लाहक ना हो, तो फिर कोशिश ये की जाती है कि उसको कम से कम लो लेवल पर आने दिया जाए, तब जाके उसको हिट किया जाए, ताकि पाकिस्तान, चूँकि इस वक्त इंडिया के हवाले से 10 गुना कम दिफाई बजट रखता है, कम जो है वो मिसाइल रखता है, कम एयरक्राफ्ट रखता है, तो जिसकी वजह से हर चीज़ को, हर फैसले को हिकमत से लिया जाएगा। ये कोई मोहल्ले की जंग नहीं है कि किसी ने 2 फायर मारे, आपने 4 फायर मार दिए। ये जंग देखनी है कि जंग हम कब तक लड़ सकते हैं। जंग जो है वो ऐसा नहीं है कि एक दिन में अपने तमाम वेपन्स ख़त्म कर दिए जाएँ। और ये दुनिया में अगर आपने कभी किताबें पढ़ी हों गलती से, तो उसमें यह होता है कि बाकायदा जब आपका दुश्मन मजबूत हो और आपने उसे चारों तरफ से घेर लिया हो, तब भी बहुत सारे ममालिक ऐसे कोशिश करते हैं कि दुश्मन को निकलने दिया जाए, क्योंकि उसके पास एम्यूनेशन बहुत ज़्यादा है, वो आपका ज़्यादा नुकसान कर सकता है। तो आप उसको इतना नुकसान पहुंचाओ कि बस वो वहाँ से भाग निकले, न कि आप उसको मुकम्मल तौर पर मजबूती से पकड़ो ताकि वो अपने आप को बचाने के लिए आपको कहीं और ज़्यादा नुकसान न पहुँचाते। यहाँ पर जज्बात का खेल नहीं करना चाहिए, यहाँ पर रियलिस्टिक बातें सोचनी चाहिए कि हम कितने अरसे तक अपने मुल्क का दिफा कर सकते हैं और किस तरीके से हम कम ख़र्चा किए ज़्यादा दुश्मन को नुकसान पहुँचा सकते हैं। अब बात आती है नुकसान की, ठीक है। पाकिस्तान अब तक दिफाई पोजीशन पर क्यों है? मोदी ने तो हमला कर दिया।
دیکھیں پلوامہ کا جب اٹیک ہوا تھا اس کا بھی خمیازہ پاکستان پر ڈال دی کہ پاکستان نے کیا ہے، تو پلوامہ میں بھی بھارت نے تقریباً 13 دن بعد پاکستان پہ جو بالا کوٹ والا واقعہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، اسی طریقے سے یہ جب واقعہ ہوا ہے تو اس میں بھی بھارت نے 12 سے 15 دن لگائے، باقاعدہ پلاننگ کی جاتی ہے، کوشش یہ کی جاتی ہے کہ دشمن کو وہاں دھکیلا جائے جہاں پر دشمن کو برتری حاصل ہو، مطلب دشمن پر برتری حاصل ہو، کوشش یہ کی جاتی ہے کہ وہ لڑائی لڑی جائے جہاں پر ملک خود محفوظ ہو اور دشمن کو اس طریقے سے دھکیلا جائے۔ تو انڈیا یہ جو بار بار ڈرونز بھیج رہا ہے، بار بار جو ہے وہ میزائل بھیج رہا ہے، یہ دیکھنا چاہ رہا ہے کہ پاکستان کا ڈیفنس سسٹم کہاں کہاں پر مضبوط ہے، تاکہ اس کے بعد یہ لوگ جا کے جو ہے اپنا کوئی کارنامہ کر سکے۔ اور اس وقت پاکستان دفاعی پوزیشن پر اس لیے ہے کہ پہلے تو اپنے ملک کو محفوظ رکھنا ہے نا، جب آپ اپنے ملک کو محفوظ رکھیں گے تب آپ دوسرے ملک پر حملہ کر سکیں گے، بجائے اس کے کہ آپ اپنے ملک کو محفوظ رکھنے کے بجائے آپ ڈائریکٹ دشمن پر حملہ کرنا شروع کر دیں، اس سے ہمارا نقصان زیادہ ہو سکتا ہے۔ اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ حملہ ہوگا، باقاعدہ ہوگا، بہترین ہوگا، اپنے وقت کے مطابق ہوگا۔ وقت کے مطابق سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اس میں جذبات سے کام نہیں لینا چاہیے کہ تم نے میرے 4 شہری مارے میں تمہارے 10 شہری مار دوں گا۔ شرعاً ہمیں اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم کسی ملک کے سویلینز پر حملہ کریں۔ پاکستان نے ان کی ملٹری پر حملہ کیا ہے، اور ملٹری پر حملہ کرنا اس بات کا ثبوت ہوتا ہے کہ چاہے آپ کے پاس جتنی بھی زیادہ ایکوپمنٹس ہو، ہم آپ سے جو ہے وہ پلاننگ کے حساب سے، یا ہم آپ سے کیا کہتے ہیں جنگ کی پریکٹس کے حساب سے ہم آپ سے بہت آگے ہیں۔ انڈیا کا دفاعی بجٹ بہت زیادہ ہوگا، لیکن پاکستان کی جو پلاننگ ہے وہ آج اس کو دنیا مان رہی ہے۔ تو یہاں پر آپ ان لوگوں کی باتوں میں نہ آئیں جو جذبات ابھار رہے ہیں کہ بھئی پاکستان کو حملہ کر دینا چاہیے۔ پاکستان اگر حملہ کرے 1 مہینے بعد بھی کرے، پھر بھی ہمیں اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے، بیکاز یہاں پر جو مین پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ اپنے ملک کو سیکیور کرنا ہے۔ آخری بات یہاں پر یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ بھئی یہ جو مدرسہ پہلے سے کیوں خالی کروا لیا گیا تھا، مطلب بھارت کو اجازت دی گئی کہ تم فلاں جگہ پر حملہ کر دو۔ ایک بات ہوتی ہے کامن سینس کی، جب آپ اپنے دشمن کی رگ رگ سے واقف ہوں کہ دشمن کہاں کہاں حملہ کر سکتا ہے، تو یہ تو اچھا ہوا نا کہ پہلے سے مدرسہ خالی کروا دیا تاکہ وہاں پر کم سے کم شہادتیں ہوں۔ کیوں راتوں کو لائٹیں بند کروا دی جاتی ہیں؟ پھر تو یہ بھی کہہ دینا چاہیے کہ بھئی لائٹیں اس لیے بند کروائی جا رہی ہے کہ انڈیا کو موقع مل جائے کہ آؤ بھائی اندھیرے میں آ کے آپ ہمیں مار کے چلے جاؤ۔ ایسا تو نہیں ہوتا ہے نا، ظاہر سی بات ہے کامن سینس کو استعمال کی جاتا ہے۔ انڈیا بھی تو امرتسر میں لائٹیں بند کروا رہا ہے، انڈیا بھی تو باقی شہروں میں لائٹیں بند کروا رہا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پتہ ہے کہ بھئی دشمن کہاں کہاں حملہ کر سکتا ہے۔ تو جیسے انڈیا کے پاس انٹیلیجنس ہے، اس طرح ہمارے پاس بھی انٹیلیجنس ہے، اور انٹیلیجنس کے ذریعے ہی پتہ لگتا ہے، اور پہلے ہی ہمارا انٹیلیجنس نے کہہ دیا تھا کہ بھئی حملہ ہوگا، اس کے لیے ہمیں تیار رہنا ہے، بٹ کہاں ہوگا، کیسے ہوگا، اوبیسلی اس کے لیے آپ کو تیار رہنا پڑتا ہے۔ آخری میں ایک اور بات یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی جو 6 یا 7 مئی کی جس رات کو طیارے گرائے گئے، 1 گھنٹے کی جنگ رہی ہے۔ بھارت کے تقریباً کہیں کہا جا رہا ہے کہ 93، کہیں جا رہا ہے کہ 100 کے قریب طیارے جو ہے وہ ہوا میں تھے، اور انڈیا کی طرف سے 26 یا 30، پاکستان کی طرف سے 26 یا 30 طیارے ہوا میں تھے، اور صرف ان جہازوں کو ٹارگٹ کیا گیا جو پے لوڈ لے کر آئے تھے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کتنی پروفیشنل جنگ لڑ رہا ہے، اور ایک چھوٹا ملک ہونے کے باوجود، کم دفاعی بجٹ ہونے کے باوجود، ایک بڑے ملک کو اسرائیل کی سپورٹ ہونے کے باوجود اس وقت روکے رکھا ہوا ہے اور اپنے شہریوں کو محفوظ رکھے رکھا۔ باقی جنگ ہے، جنگوں میں یہ ہوتا ہے شہادتیں ہوتی ہیں، جو ہے وہ کیا کہتے ہیں طیارے گرتے ہیں، خرچے ہوتے ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، یہ جنگ کا حصہ ہوتا ہے۔ بٹ اینڈ آف دا ڈے ہمیں اپنے ملک کے ساتھ دینا ہے، ہمیں اپنی فوج کا ساتھ دینا ہے۔ شرعاً ہمیں اس بات کا حکم ہے، ہماری جو جنگ ہے وہ کفار سے ہے، کفار اس کے پیچھے کھڑے ہیں، کفار ان کا ساتھ دے رہے ہیں، اسرائیل جیسے ظالم ملک ان کا ساتھ دے رہا ہے۔ تو اینڈ آف دا ڈے ہمیں یہاں پر کھڑے رہنا ہے، باقی کسی کی باتوں کو سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنا مورال جو ہے وہ اوپر رکھیں، حکومت کی طرف سے ہر کیے ہوئے اعلان کو اپنے سر آنکھوں پر رکھیں، ہر ہدایات جو جاری ہوتی ہے ان کے اوپر عمل کریں، تاکہ ہماری جو فوج ہے اس کا مورال بھی اپ رہے، اور انشاءاللہ جوابی کارروائی ہوگی وہ بہترین ہوگی۔ میں اور آپ یہ فیصلہ نہیں کر سکتے۔ ہم کرکٹ پر بھی جب بات کرتے ہیں تو دیکھیں، ہم گھر میں بیٹھ کر بول رہے ہوتے ہیں کہ بھئی فلاں کو چھکا مارنا چاہیے، فلاں کی بولنگ دینی چاہیے، پوری قوم جو ہے وہ میچ صرف کرکٹ ٹیم کا نہیں ہوتا، پوری قوم کا میچ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے یہ جنگ صرف فوج کی نہیں ہے، پوری قوم کی جنگ ہے، اور ہم سب اپنی فوج کے ساتھ ہیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔